हाउ डू वी मैक्सिमाइज वैल्यू प्रोपोजिशन इन सर्टन प्राइस पॉइंट. तो कोशिश हमारी ये होती है कि हम कंज्यूमर्स को वही एक्सपीरियंसेस ऑप्टिमाइज करके एट अ स्लाइटली डिफरेंट प्राइस पॉइंट, एंड दैट हैज बीन काइंड ऑफ आवर स्ट्रैटेजी. तो उसमें क्या आपकी रिसर्च होती है प्रॉपर मार्केट के लिए, उसकी बेस पे आप प्राइस इवेल्युएट करते हैं? क्योंकि खासा रोल रहा आपका इस हवाले से कि इस रीजन के लिए प्राइस टैग क्या होना चाहिए किसी भी प्रोडक्ट के लिए. बिल्कुल. हमने जी अपने ऑपरेटर पार्टनर्स के साथ मिलकर काम किया है. हमने कंज्यूमर इनसाइट स्टडीज की हैं, हमने उसके अंदर प्राइस पॉइंट डिफाइन किए हैं, और फिर उसके बाद उस मैट्रिक्स के अंदर हमने ऐड किया यूजेबिलिटी एंड फंक्शनैलिटी. एंड व्हाट वी डिड वाज कि जो यूज केसेस हाईएस्ट यूजर बेनिफिट्स के साथ आते हैं, हमने उनको कोशिश की है मैक्सिमाइज करने की इन प्रोडक्ट डिलीवरी, और ये मॉडल जो है वो हमारे लिए एक्सट्रीमली सक्सेसफुल रहा. सर्विस ऑपरेटर्स आपके साथ किस तरह से इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं? वो यूरोपियन और अमेरिकन मार्केट का मॉडल है कि आपने जो प्रोवाइडर है वो इन द लॉन्ग रन प्रोवाइडर आपके हैंडसेट्स में आपके साथ एग्रीमेंट करेगा और वो आगे दे रहा होगा? दैट वुड बी द मॉडल इन फ्यूचर. तमाम सर्विस प्रोवाइडर्स हमारे साथ पार्टनरशिप में काम करते हैं. हम जब डिवाइसेस लॉन्च करते हैं तो उनके प्लेटफॉर्म से उन्हें टेस्ट करते हैं ताकि कंज्यूमर्स को पूरा एक्सपीरियंस मिल सके. इस केस में हम N8 को अगर आप देखें तो हमने वो यूफोन के साथ मिलके राइट डेटा बंडल के साथ उनको राइट वैल्यू मिक्स के साथ हमने पेश किया है. तो वी वर्क वेरी क्लोजली विद द ऑपरेटर्स, जहां पे हम शेयर करती हैं इन्फॉर्मेशन, वो हमसे शेयर करते हैं, हम उनसे शेयर करते हैं. And we try to together maximize because we feel that we are sister concerned companies. हमारा बेनिफिट उनका बेनिफिट होता है. हम हार्डवेयर के थ्रू डिलीवर करते हैं और वो हमें थ्रू देयर नेटवर्क वो एबिलिटी प्रोवाइड करने का मौका देते हैं. एक चीज इमरान साहब, इससे पहले अगर हम पिछले 2 से 3 साल पहले देखें तो मार्केट में काफी प्लेयर्स थे. नोकिया के कंपेटिटर्स में अगर हम देखें तो शायद हमें सीमेंस भी कहीं नजर आता था, और इसके अलावा भी कुछ ऐसे प्लेयर्स जो मार्केट से ऑब्सोलीट हो गए, मर्जर्स में चले गए या वैसे ही लिक्विडेट होते हुए देखे हमने. नोकिया के सर्वाइवल की वजह और उन प्लेयर्स के मार्केट से डिमिनिश होने की आप किस तरह से फिगर आउट करेंगे उसको? जहां ट्रेडिशनल कंपटीशन कम हुआ है, मेरा अपना ख्याल ये है कि इंडिविजुअल कंपटीशन पाकिस्तान में बहुत ज्यादा बढ़ गया है. न सिर्फ नोकिया, बाकी कंपनीज भी उसी स्ट्रैटेजी को कैच ऑन कर लेती हैं. बड़ी कंपनियां यूजुअली इस ट्रांसफॉर्मेशन के लीडिंग एज पे होती हैं. तो हमने जब वैल्यू प्रोपोजिशंस को एवेल्युएट किया, मार्केट को एक्सपैंड किया, तो फ्रेगमेंटेड कंपटीशन बहुत सारा उस मार्केट के अंदर आ गया है. तो अगर आप देखेंगे कि जो ट्रेडिशनल एक आध कंपनीज जो कि मुश्किल हालात में मुल्क छोड़ के चले गए, उसके साथ साथ ऐसा हुआ है कि फ्रेगमेंटेड कंपटीशन बेइंतहा बढ़ गया है. तो कंज्यूमर इवेंचुअली बेनिफिट करता है. एंड आई थिंक आई एम अ बिलीवर दोज हु फुलफिल द कंज्यूमर प्रॉमिस विल गेन फ्रॉम इट. तो कम भी हुआ है, ज्यादा भी हुआ है. एक एंड तो ये हो गया जो आपने कहा कि कंज्यूमर की आपने नीड को सेटिस्फाई किया. सिटिंग अब्रॉड, अगर हम मैन्युफैक्चरिंग एस्पेक्ट से बात करें, सिटिंग अब्रॉड एंड फुलफिलिंग कंज्यूमर नीड, क्या नोकिया इस वक्त जिन लेवल्स पे ऑपरेट कर रहा है डेफिनेटली कंपेटिटिव एज है, और अगर हम उसको इकोनॉमीज ऑफ स्केल देखें तो वो भी इस वक्त खासी ज्यादा नोकिया को हासिल है. पाकिस्तान की मार्केट किस लिहाज से, किसी भी लिहाज से क्या लुक्रेटिव नहीं लगती यहाँ पे प्लांट इंस्टॉल करने में? अगर हम साल 2 साल 3 साल पहले की बात करें, जब डाइवर्सिफाई करने के प्लान्स थे और जब हमने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को मूव करते हुए देखा अक्रॉस द ग्लोब. इस वक्त हमारे 7 ऑप्टिमाइज प्लांट्स हैं जहां से हमारी मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज पूरी होती हैं. जब कोई भी कंपनी अपनी मैन्युफैक्चरिंग स्ट्रैटेजी पुट करती है तो जो एलिमेंट्स उसके अंदर इन्वॉल्व करती बेसिस पे जो कंट्रीज कंपीट करती हैं, ऑब्वियसली वहां पे बिकॉज वी आर अ कमर्शियल कंपनी वी मैक्सिमाइज दैट. मोबाइल फोन्स या किसी और मैन्युफैक्चरिंग के अंदर सिर्फ इकोनॉमीज ऑफ स्केल ही एक यूनिट नहीं है, वाइड क्राइटेरिया नहीं है. उसकी वजह यह कि अगर आप हमारा प्रोफाइल देखें और प्रोडक्ट लाइफ साइकिल देखें तो जिस तेजी से हम मॉडल्स चेंज करते हैं और किसी एक मॉडल के पीछे हमारी मैक्सिमम वॉल्यूम ऑप्टिमाइज नहीं होती है. हमने अपनी बेट्स को हेज की हुई होती है मुख्तलिफ मॉडल में, तो वो इकोनॉमीज ऑफ स्केल किसी एक फोन मॉडल पे तो कारामद हो सकती है लेकिन वो पूरी लाइन पे कारामद नहीं होती है. बट मैंने अक्सर ये बात डिफाइन की है कि यू नो व्हेन a company like Nokia will again evaluate establishment of a plant, I am
definitely sure in my mind that the credentials from the Pakistani market will be put in place, and if the volumes and the business case justify, I will make sure and ensure that it gets equal weightage. کیا وہ انٹرپریٹ ہوتا ہے جی؟ مسنگ کیا تھا انڈیا یا کوریا یا پاکستان چائنیز مارکیٹ میں ہم دیکھیں ان کمپیریزن ٹو پاکستانی مارکیٹ؟ کیا ہمارے پاس اسکلڈ ہیومن ریسورس نہیں ہے؟ کوئی اور ایسی چیزیں ہیں جس میں لیک کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہم جب بڑے وینچرز کی بات کرتے ہیں، سپوز ہم نوکیا کی بات کر رہے ہیں یا کچھ اور ایسے وینچرز کی بات کرتے ہیں، اس سے پہلے آٹوز میں ہم بات کر رہے تھے، ڈیملر کرائسلر کی پاکستان میں آنے کی بات ہوئی، لیکن الٹیمیٹلی ہم نے لینڈ اپ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا کسی کو. چائنا نے مینوفیکچرنگ اسٹریٹجی کے اندر ایک بنیادی چیز انہوں نے فالو کی ہے، اور وہ یہ کی ہے ایکسیپٹنس آف میڈ ان چائنا. بنیادی چیز یہ ہوتی ہے کہ پروڈکٹ کی ایکسیپٹنس. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کسی بھی مینوفیکچرنگ کمپنی کو پروڈکشن ایفیشنسی کے اندر منی میکنگ پروپوزیشن نہیں دیں گے تو دین دے ول فیئر کمنگ ٹو اینی مارکیٹ پلیس. اف یو کین فلفل دوز کرائٹیریاز دین یو ول سی پیپل وڈ لائن اپ. میں صرف اسی پوائنٹ پہ آپ کو لانا چاہ رہا تھا، کون سا کرائٹیریا ہے جو ہم فلفل نہیں کر پائے؟ I think there are many variants. Okay. دیکھیں ایک نہیں ہے. جیسے میں نے کہا کہ when China was going into this thing, their biggest issue was made in China, right? So وہ perception انہوں نے اب چینج کر دیا. And they have worked at it. They have worked at it, right? اور ساتھ ساتھ انہوں نے اس کے ساتھ ایک conducive policy بھی رکھی. ٹھیک ہے. اگر آپ دونوں چیزوں کو لے کے چلیں تو پھر تیسری چیز آتی ہے اسکلڈ لیبر اور اسکل ہینڈسیٹ. تو پورا انفراسٹرکچر تیار ہو جاتا ہے مینوفیکچرنگ کا. ایک وہ ہوتا ہے، اس کے بعد آپ بات کر رہے ہیں الیکٹرانک اور ٹیکنالوجیکل مینوفیکچرنگ کی، تو اس کے لیے ایک بیسس ہونا چاہیے. تو جن کنٹریز نے فالو کیا ہے، فار انسٹنس ایک ٹیکنالوجی کا کریکولم فالو کیا ہے، companies that have followed technology کا curriculum in the universities, producing technology graduates accordingly. پھر انہوں نے اپنی برانڈنگ پہ کام کیا ہے، پھر انہوں نے انفراسٹرکچر پہ کام کیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ مینوفیکچرنگ جو ہے وہ ایکسیپٹڈ رہی اور سکسیسفل رہی. رائٹ. عمران صاحب اس پہ ہم مزید بات بھی کریں گے. ناظرین، عمران صاحب سے بات جو ہو رہی ہے ہماری اوور آل پاکستان کی ڈائنامکس پہ، اور نوکیا جس طرح سے یا ٹیلی کام انڈسٹری جس طرح سے پرفارم کر رہی ہے پاکستان میں، اور اس کے اگر ہم نیبرنگ کنٹریز میں دیکھیں، چونکہ عمران صاحب افغانستان کو بھی ساتھ دیکھتے ہیں، افغانستان کے چیپٹر پہ ابھی تک ہم نے بات نہیں کی، بریک کے بعد اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اور کیٹیگوری کے لیے ہمارا فوکس رہے گا کہ نوکیا کی اب تک جو پروڈکٹ لائنز ہیں اس میں نئی ڈیفینیشن یا نئی ویلیو ایڈیشنز جو ہیں ان کو ہم کس طرح سے دیکھیں گے، کیا ڈائیورسفائی کرنے بھی جائے گا نوکیا، اور خاص طور پہ پاکستان کی مارکیٹ میں ابھی بھی کتنا چارم دکھائی دیتا ہے، اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بقرعید کا اصل مزہ ہے باربیکیو سے، تو لے آئیں شان کی پرفیکٹ باربیکیو رینج. کم آن، اتنے ڈپس. ہے اسٹرانگ چائے چاہیے نا، زیادہ ڈپ اب اسٹرانگ ہے. پیش ہے لپٹن ٹی بیگز. زیادہ ڈپس پانی کو پہنچائے پتیوں تک بہتر، دے اسٹرانگ چائے کا اسٹرانگ پنچ. لپٹن ٹی کین ڈو دیٹ. ہالی ووڈ کے ہاٹسٹ ایشو، لیٹسٹ بالی ووڈ فلم گاسپ، لالی ووڈ کے سارے راز، گلیمر کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے، ہر ہفتے نئی خبروں کے ساتھ. واچ ای مسالہ اونلی آن ایئر نیوز. دیکھیے پروگرام ای مسالہ ہر منگل کی شام 7:30 پہ صرف ARY نیوز پر. کائنات کی پراسرار کھڑکیوں کے پار، دماغ کی پیچیدہ گلیوں میں چھپے راز، جسم اور روح میں تعلق کی کھوج، مذاہب اور تاریخ کی بھول بھلیوں میں چھپی حیرتیں، نظریات اور عقائد کی دھن. جاننے کے لیے کھل رہا ہے ادراک کا دروازہ. دیکھیے پروگرام ادراک ہر اتوار کی رات 11:05 پہ